GCE यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में लैब करप्शन का मामला, एंटी करप्शन इंक्वायरी शुरू कर दी। रजिस्ट्रार समेत फरीकैन इंक्वायरी के लिए 4 दिसंबर को तलब। वाइस चांसलर GCE यूनिवर्सिटी को जाती हैसियत में पेश होने का नोटिस जारी। कतरे पिलाने से इनकार, पोलियो वर्कर्स से मुबैना बदतमीजी का वाकया। समुंदरी में इंतजामिया का एक्शन, 3 अफराद को गिरफ्तार करके हवालात बंद कर दिया गया। मुल्जिमान में असलम, अब्दुल्ला, उमैर असलम शामिल। डिप्टी हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर गुलाम मुर्तजा ने कहा, पोलियो मुहिम को नाकाम बनाने की इजाजत नहीं दी जा सकती। लालिया का नौजवान अनस हयात इस्लामाबाद पुलिस मुकाबले में मारा गया, या पुलिस के मुबैना तशद्दुद से? मुतवफ़ी के लवाहिकीन ने गोल्डा पुलिस पर कत्ल का इल्जाम लगा दिया। अंसर हयात की नाश 40 रोज से पिम्स अस्पताल में पोस्टमार्टम की मुंतजर। वालिदा और लवाहिकीन का चीफ जस्टिस समेत आला हुकाम से इंसाफ का मुतालबा। बेटा मेरा पुत्र मजदूरी करन गया है, 4 महीने हो गए घरों निकले नु। अगो कोई पता नहीं, फोन आया 4 महीने पिछो जा तेरा पुत्र जेड़ा पुलिस मुकाबले च मरी गया। अगो कोई पता नहीं कि ओदना गुजरी गए, तशद्दद होया ता मरी गया, मारिया गया, कोई पता नहीं पुत्रा। मैं केड़ा झूठ बोल सकदा, मेरा फोन आया भाई बच्चा मरी गया, वड्डा भाई होता उदे ही गए। मेरा पुत्र राती कल शामी में पता लगा नेट तो भाई जदों चल गया भाई जनाब जी मर गया। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की ज़ेर सदारत वीडियो लिंक इजलास। पंजाब के तमाम RPOs, CPOs, DPOs की शिरकत। IG पंजाब की RPOs, DPOs को गैर कानूनी गैर मुल्की तारकीन के इनखला का अमल मजीद तेज करने की हिदायत। फैसलाबाद के थाना रेल बाजार में SP लालपुर डिवीजन की प्रेस कॉन्फ्रेंस बदनज़मी का शिकार। SP रहमान कादर ने मोटरसाइकिल चोर गैंग की गिरफ्तारी और मोटरसाइकिलें मालिकान को देने के लिए प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई। 11 बजे आने वाले शहरी 2 घंटे ख्वार होने के बाद मायूस होकर वापस चले गए। रहमान कादर भी न आए। फैसलाबाद डॉल्फिन फोर्स में कैरेक्टर बिल्डिंग ना हो सकी, सिटी 41 ने वजह ढूंढ निकाली। डॉल्फिन फोर्स में मखसूस ग्रुप की सालों से इजारादारी ने कैरेक्टर बिल्डिंग का बेड़ा गर्क कर दिया। फोर्स के इंचार्ज मुख्तलिफ औकात में 4.5 साल से तैनात। डॉल्फिन अपने क़याम के मकासद पूरे न कर सकी। फैसलाबाद में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की ख्वाब खरगोश के मजे लेने लगे। नाजायज मुनाफाखोरों ने मनमर्जियां शुरू कर दी। प्याज, लहसुन, चावल, चीनी की कीमतें दुकानदार की मर्जी की हो गई, शहरी परेशान। जंग में जिला इंतजामिया ने अंजुमन ताजरान और करियाना एसोसिएशन की मुशावरत से अशिया खुरनोश की रवा माह की कीमतें जारी कर दी। कुछ चीजें सस्ती, कुछ महंगी हो गई। चावल सुपर बासमती की कीमत बरकरार, कायनात महंगा, कुछ दालें महंगी हो गईं। फैसलाबाद के इलाके गुलशन में गैस लोड शेडिंग से खवातीन परेशान। 2 वक्त का खाना बनाना भी मुश्किल हो गया। खवातीन ने कहा, मौसम तब्दील होते ही गैस बंदिश शुरू हो गई। बच्चे नाश्ता किए बगैर स्कूल जाने पर मजबूर। फैसलाबाद में प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स की ख्वाब खरगोश के मजे लेने लगे। नाजायज मुनाफाखोरों ने मनमर्जियां शुरू कर दी। प्याज, लहसुन, चावल, चीनी की कीमतें दुकानदार की मर्जी की हो गई, शहरी परेशान। जंग में जिला इंतजामिया ने अंजुमन ताजरान और करियाना एसोसिएशन की मुशावरत से अशिया खुरनोश की रवा माह की कीमतें जारी कर दी। कुछ चीजें सस्ती, कुछ महंगी हो गई। चावल सुपर बासमती की कीमत बरकरार, कायनात महंगा, कुछ दालें महंगी हो गईं। फैसलाबाद के इलाके गुलशन में गैस लोड शेडिंग से खवातीन परेशान। 2 वक्त का खाना बनाना भी मुश्किल हो गया। खवातीन ने कहा, मौसम तब्दील होते ही गैस बंदिश शुरू हो गई। बच्चे नाश्ता किए बगैर स्कूल जाने पर मजबूर। GCE यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में लैब करप्शन का मामला, एंटी करप्शन इंक्वायरी शुरू कर दी। रजिस्ट्रार समेत फरीकैन इंक्वायरी के लिए 4 दिसंबर को तलब। वाइस चांसलर GCE यूनिवर्सिटी को जाती हैसियत में पेश होने का नोटिस जारी। कतरे पिलाने से इनकार, पोलियो वर्कर्स से मुबैना बदतमीजी का वाकया। समुंदरी में इंतजामिया का एक्शन, 3 अफराद को गिरफ्तार करके हवालात बंद कर दिया गया। मुल्जिमान में असलम,
عبداللہ عمیر اسلم شامل۔ ڈپٹی ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر غلام مرتضیٰ نے کہا پولیو مہم کو ناکام بنانے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ لالیہ کا نوجوان انس حیات اسلام آباد پولیس مقابلے میں مارا گیا یا پولیس کے مبینہ تشدد سے؟ متوفی کے لواحقین نے گولڈا پولیس پر قتل کا الزام لگا دیا۔ انصر حیات کی نعش 40 روز سے پیمز اسپتال میں پوسٹ مارٹم کی منتظر۔ والدہ اور لواحقین کا چیف جسٹس سمیت اعلی حکام سے انصاف کا مطالبہ۔ بیٹا میرا پتر مزدوری کرن گیا ہے، 4 مہینے ہو گئے گھروں نکلے نو، اگوں کوئی پتہ نہیں، فون آیا 4 مہینے پچھو جا تیرا پتر جیڑا پولیس مقابلے چ مری گیا، اگوں کوئی پتہ نہیں کی او دن گزری گئے، تشدد ہویا تاں مری گیا، ماریا گیا، کوئی پتہ نہیں پترا، میں کیڑا جھوٹ بول چھڑا، میرا فون آیا بھئی بچہ مری گیا، وڈا بھائی ہوتا وہ دے گئے، میرا پتر راتی کل شامی میں پتہ لگا نیٹ تو بھئی جدو چل گیا بھئی جناب جی مر گیا۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کی زیر صدارت ویڈیو لنک اجلاس، پنجاب کے تمام آر پی اوز سی پی اوز ڈی پی اوز کی شرکت۔ آئی جی پنجاب کی آر پی اوز ڈی پی اوز کو غیر قانونی غیر ملکی تارکین کے انخلاء کا عمل مزید تیز کرنے کی ہدایت۔ فیصل آباد کے تھانہ ریل بازار میں ایس پی لال پور ڈویژن کی پریس کانفرنس بد نظمی کا شکار۔ ایس پی رحمان قادر نے موٹر سائیکل چور گینگ کی گرفتاری اور موٹر سائیکلیں مالکان کو دینے کے لیے پریس کانفرنس بلائی۔ 11 بجے آنے والے شہری 2 گھنٹے خوار ہونے کے بعد مایوس ہو کر واپس چلے گئے۔ رحمان قادر بھی نہ آئے۔ فیصل آباد ڈولفن فورس میں کیریکٹر بلڈنگ نہ ہو سکی، سٹی 41 نے وجہ ڈھونڈ نکالی۔ ڈولفن فورس میں مخصوص گروپ کی سالوں سے اجارہ داری نے کیریکٹر بلڈنگ کا بیڑا غرق کر دیا۔ فورس کے انچارج مختلف اوقات میں 4.5 سال سے تعینات، ڈولفن اپنے قیام کے مقاصد پورے نہ کر سکی۔ فیصل آباد میں پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی خواب خرگوش کے مزے لینے لگے، ناجائز منافع خوروں نے من مرضیاں شروع کر دیں۔ پیاز، لہسن، چاول، چینی کی قیمتیں دکاندار کی مرضی کی ہو گئیں، شہری پریشان۔ جنگ میں ضلعی انتظامیہ نے انجمن تاجران اور کریانہ ایسوسی ایشن کی مشاورت سے اشیاء خورنوش کی رواں ماہ کی قیمتیں جاری کر دیں۔ کچھ چیزیں سستی، کچھ مہنگی ہو گئیں۔ چاول سپر باسمتی کی قیمت برقرار، کائنات مہنگا، کچھ دالیں مہنگی ہو گئیں۔ فیصل آباد کے علاقے گلشن میں گیس لوڈ شیڈنگ سے خواتین پریشان، 2 وقت کا کھانا بنانا بھی مشکل ہو گیا۔ خواتین نے کہا موسم تبدیل ہوتے ہی گیس بندش شروع ہو گئی، بچے ناشتہ کیے بغیر اسکول جانے پر مجبور۔ واسا فیصل آباد کا ملت چوک ڈسپوزل کی کیپیسٹی بلڈنگ کا منصوبہ تاخیر کا شکار۔ ڈسپوزل کی کیپیسٹی 40 کیوسک سے بڑھا کر اکتوبر تک 100 کیوسک کی جانا تھی، مگر دسمبر کے آغاز کے باوجود ڈسپوزل کے کنویں تعمیر نہ ہو سکے۔